अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू स्टार्स फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आपके इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ लियोस के ये वीक जो है वो 13 फरवरी से 20 फरवरी तक चलेगा। इसमें नई 2 तब्दीलियाँ इसी हफ्ते में रूनुमा होंगी और बड़ी ही पॉजिटिव तब्दीलियाँ हैं। वो आपकी लाइफ के हर ही सेक्टर पे इम्पैक्ट डालेंगी और बड़ा ही बेहतरीन इम्पैक्ट डालेंगी। वन बाय वन बयान करता हूँ कि क्या क्या मामलात होंगे, क्या पॉजिटिविटी रहेगी इंशाल्लाह इस वीक से, और आगे आने वाले चंद हफ्तों में भी वो कंटिन्यू रहेगी। तो करियर में तो एक और बूस्ट मिलता नज़र आता है इसी हफ्ते के मिड से और फिर एंड से। आप महसूस करेंगे कि चीज़ें मज़ीद आसानी की तरफ जाना शुरू हो गई। यानी जो लोग काम कर रहे हैं, कोई जॉब्स कर रहे हैं, तो अप्रिसिएशन मिलेगी सीनियर्स की तरफ से, कोलीग्स की तरफ से। अचीवमेंट्स ऐसी होंगी कि अचीवमेंट्स भी होंगी और अप्रिसिएशन भी मिलेगी। यानी आपकी परफॉर्मेंस भी बेहतर रहेगी और उसको सराहाया भी जाएगा इंशाल्लाह। ये एक बड़ी ही पॉजिटिव चीज़ है। जाहिर है बहुत मोटिवेशन मिलती है इससे किसी भी इंसान को। इसके अलावा वो लोग जो जॉबलेस हैं, अल्लाह रहम करे, रोज़गार का इंतज़ाम नहीं है जिनके लिए, अगर कोशिश करेंगे तो यकीन करें कि जॉब का हसूल बहुत ही आसान रहेगा, मुमकिन रहेगा। आसानी से नए काम के मौके क्योंकि मिलते नज़र आते हैं इंशाल्लाह। तो वो लोग जो जॉब का इंतज़ाम करना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए भी, और जो ऑलरेडी कर रहे हैं उनको भी मज़ीद कहीं से बेहतर जगह से ऑफ़र आ सकती हैं या कोई अपॉर्चुनिटीज़ ऐसी मिल सकती हैं कि वो अप्लाई करें, वो ट्राई करें तो वो बेहतर जंप ले सकें, या प्रमोशंस या इंक्रीमेंट, ये सभी चीज़ें मतवक्के हैं। कारोबारी शख्सियात के लिए भी डील्स बनती नज़र आती हैं, कारोबार में आसानियाँ रहती नज़र आती हैं, कारोबार बढ़ने के भी चांसेस बिल्कुल नज़र आते हैं अल्लाह ताला के हुक्म से। यानी करियर को अगर देखा जाए तो करियर में तो इंशाअल्लाह बेहतरीन रहते नज़र आते हैं मामलात अल्लाह ताला के हुक्म से। ये ज़रूर कहूँगा कि अपनी कोशिशों को ज़रूर बढ़ा लें, इस वक्त से फ़ायदा उठा लें लियोज़। आने वाले वक्त में हो सकता है कि मैं ही आपको ये प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि इस वीक में या इस महीने में थोड़ा स्लो डाउन रहेगा या कुछ डिलेज आ सकते हैं, तो थोड़ा सा एहतियात करें। तो इसलिए अपने आप को अभी इतना मजबूत कर लें कि आपको फ़िक्र ही ना रहे इस तरह की किसी भी, अल्लाह रहम करे, कोई नेगेटिव प्रेडिक्शन आए तो करियर तो माशाल्लाह बेहतरीन चलता नज़र आता है अल्लाह ताला के हुक्म से। इसके बाद अगर बात कर लेते हैं आपके रिलेशंस की, तो रिश्तों में भी मोहब्बत बढ़ती नज़र आती है। यानी अगर अभी भी कोई मसाइल आ रहे थे किसी को, तो वो देखेंगे कि उनको अपने रिश्तों में एक सुख सा मिलता नज़र आएगा, सपोर्ट मिलती नज़र आएगी। स्पेसिफिकली लव लाइफ की बात करें तो उसमें भी माशाल्लाह बेहतरी रहती नज़र आती है। अदरवाइज़ जो आपके रिश्ते हैं, वालिदैन, बहन भाई, कज़न्स, दोस्त अहबाब, सभी के मामला जो हैं वो बेहतरीन चलते नज़र आते हैं। इस वीक के मिड से जो प्लैनेट ऑफ लव एक मूव लेगा तो उसमें मज़ीद आपके लिए इन चीज़ों में बेहतरी रहेगी अल्लाह ताला के हुक्म से। फैमिली वेलफेयर के लिए बहुत ही बेहतरीन वक्त है। जो लोग इस पोजीशन में हैं कि फैमिली वेलफेयर कर सकें, अपनी फैमिली के कंफर्ट के लिए कुछ बेहतर कर सकें, तो ज़रूर कोशिश करें। इंशाल्लाह आसानी भी रहेगी और वो तमाम ही लोगों के लिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। अब देखें, इसमें एक चीज़ बड़ी पॉजिटिव है, आप भी सपोर्ट करते नज़र आते हैं अपनी फैमिली को, अपने बहन भाइयों को, अपने दोस्त अहबाब को या अपने रिश्तेदारों को। और अगर आप इस पोजीशन में नहीं हैं और आपको सपोर्ट चाहिए, तो आपको सपोर्ट मिलती हुई भी नज़र आती है कहीं ना कहीं से। यानी जाहिर है कि हर किसी के हालात एक से नहीं होते, तो ये बात तो उन लोगों के लिए कही जाती है जो इस पोजीशन में है कि फैमिली के लिए कुछ करें। लेकिन ज़ाहिर है अगर कोई स्ट्रगलिंग फेज में है, कुछ क्राइसिस में है, तो उसके लिए ये बड़ी पॉजिटिव बात है कि उसको सपोर्ट मिलेगी। तो ये दोनों ही चीज़ें मुमकिन हैं, मतवक्के हैं। गैर शादीशुदा ख़वातीन और हज़रात को ज़रूर कहूँगा और कहता आ रहा हूँ कि शादी के लिए बहुत बेहतरीन वक्त है। निकाह को मुनक्किद करने की कोशिश करें,
انشاءاللہ اس میں بھی آسانیاں رہتی نظر آتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہو کہ تھوڑا سا مشکل ہے ابھی، لیکن آپ جب کوشش کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی معاملات ایسے بنیں گے کہ آسانیاں رہیں گی انشاءاللہ. تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا، لیوس کے کریئر میں بھی آج ماشاءاللہ بہترین چل رہے ہیں، ریلیشنز میں بھی بہترین چل رہے ہیں. ہر ہی ہفتے آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک لانگ ٹرم پلانٹ جو آپ کو تھوڑا سا تنگ کر سکتا ہے، ڈیلیز لا سکتا ہے، کچھ معاملات میں خرابی پیدا کر سکتا ہے، تو اس ویک میں جیسی پوزیشن بن چکی ہے آپ یقین کریں کہ وہ بھی منیمائز ہو جائے گا. یعنی نیگیٹو چیزیں بالکل ہی، زیادہ تر لوگوں کے لیے ایسا ہی ہوگا کہ نیگیٹیوٹی بالکل ختم ہو جائے گی. چیزیں اپنے آپ کوشش کرتے رہیں گے اور چیزیں اپنے آپ ہوتی رہیں گی انشاءاللہ. یعنی اس کے اثرات بھی بہت کم ہو جائیں گے، یا وہ آپ کو کسی بھی طرح سے تنگ نہیں کر سکیں گے. تو یہ سارے معاملات تو ماشاءاللہ بہترین. بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں جو لوگ، چاہے کام کاج کے حوالے سے جانا چاہتے ہیں تب بھی، یا سیٹلمنٹ کے لیے جانا چاہتے ہیں، مائیگریٹ ہونا چاہتے ہیں تب بھی، اور اگر کوئی اسٹڈی کے حوالے سے جانا چاہتا ہے، اسٹوڈنٹ ہے، کیونکہ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی وقت بہت بہتر ہے، اور اوورسیز کوئی اسٹڈیز کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی حالات جو ہیں وہ موافق ہیں، آسانی رہے گی، بہتری رہے گی انشاءاللہ بیرون ملک سفر کرنے والے لوگوں کے لیے بھی. تو لیوز آپ کو ہر ہی ویک یہ پازیٹیو چیزیں بتا رہا ہوں کچھ ہفتوں سے. ماشاءاللہ جب سے یہ سال سٹارٹ ہوا ہے زیادہ تر پازیٹیوٹی ہے. کچھ تھوڑا سا ابھی ڈیلیز چیزوں میں آنے کے، یا صحت کے معاملے کو لے کے تھوڑا سا آپ کو کہا جا رہا ہے کہ تھوڑا سا احتیاط برتیں. لیکن اس ویک میں جو تبدیلیاں آئیں گی، ایک اس ویک کے مڈ سے اور ایک اس ویک کے اینڈ سے، وہ اگلے آنے والے تقریباً 1 مہینے تک جو ہے وہ جو احتیاط والی باتیں ہیں اس میں آپ کو اس ٹائم پہ آپ کو زیادہ کوئی آپ کے لیے نیگیٹو بات نہیں ہے، کوئی وارننگ آپ کے لیے نہیں ہے زیادہ، کیونکہ اس کے جو اثرات ہیں اس کو باقی تمام پلانٹ جو ہیں وہ اوور کم کر رہے ہیں. آپ کے لیے کوئی اس طرح کی گھبرانے والی یا بالکل بھی احتیاط والی اس طرح سے باتیں نہیں. اس کا یہ بالکل مطلب نہیں کہ بے احتیاطی پہ آپ اتر آئیں. ظاہر ہے کہ صحت کے معاملات کو لے کے فور گرانٹیڈ مت لیجیے گا، لیکن نیچر کیونکہ سپورٹ کر رہی ہے تو اس لیے کوئی نیگیٹو امپیکٹ بھی نہیں آئیں گے انشاءاللہ. یہاں اگر کہیں پہ ڈیلیز آتے تھے معاملات میں اور آپ کہیں کہ جی پریڈکشنز بہت زبردست ہیں، تو آپ کوشش ہی کرنا چھوڑ دیں، تب بھی مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں. اس لیے کوشش کو ضرور بڑھانا ہے، اس بہترین وقت کا فائدہ ضرور اٹھانا ہے، وقت سے فائدہ اٹھا لیں، سستی جو ہے وہ ختم کریں اپنی. جو لوگ اگر تھوڑا سا کوئی سست روی کا شکار ہو جاتے ہیں سم ٹائم، ظاہر ہے حالات کی وجہ سے بھی کچھ لوگ ہو جاتے ہیں کہ کوشش کر رہے ہیں لیکن معاملہ ٹھیک نہیں ہو رہے تو تھوڑا سا ڈی موٹیویٹ بھی ہو جاتے ہیں. معذرت چاہوں گا. تو ان لوگوں کو ضرور کہوں گا کہ ڈی موٹیویٹ بالکل نہ ہو، ڈس اپوائنٹ بالکل نہ ہو. اس ٹائم پہ کوشش کو بڑھائیں، وقت بہت بہترین ہے. کوشش کریں گے تو انشاءاللہ کامیابیاں آپ سمیٹتے ہوئے نظر آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی لائف کے ہر ہی سیگمنٹ میں. تو اتنی ساری خوشخبریوں کے بعد یہ تو ضرور کہوں گا لیے اس کے چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک ضرور کیا کریں، اپنے کومنٹس، اپنی محبتوں کا، اپنی رائے کا اظہار بھی کومنٹس میں ضرور کیا کریں. اس سے بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور اس انفارمیشن کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں. تو اب آپ سے چاہوں گا اجازت، اگلے ہفتے تک اللہ حافظ ناصر.